सोच हो, तुम्हें कोई सोचे क्यों? तुम मेरी चाहत हो, तुम्हें कोई चाहे क्यों? तुम मेरा आईना हो, तुम्हें कोई देखे क्यों? तुम मेरी दुआ हो, तुम्हें कोई मांगे क्यों? नमस्कार, आदाब, आपका स्वागत है आज की इस हसीन महफिल में। मैं हूं आपके साथ चित्रा। आज की महफिल का हम आगाज कर रहे हैं पाकिस्तान की मशहूर शायरा अमरीन हसीब की खूबसूरत रचनाओं से। सबसे पहले तो शुक्रिया अदा करेंगे हम तारिक फैज़ी साहब का कि उन्होंने इतने खूबसूरत मुशायरे में ख़वातीन की नुमाइंदगी करने के लिए हमें दावत दी है, और हमारी ख्वाहिश होगी कि ख़वातीन की भरपूर नुमाइंदगी हो सके और ऐसे शेर पेश किए जाएं कि आपको महसूस हो कि ख़वातीन हमारे साथ ही हैं। सबसे पहले दो शेर बतौर तारुफ कह लीजिए। ये शोले आज़माना जानते हैं, ये शोले आज़माना जानते हैं, सो हम दामन बचाना जानते हैं। ये शोले आज़माना जानते हैं, सो हम दामन बचाना जानते हैं। ताल्लुक़ जो भी रखो सोच लेना, ताल्लुक़ जो भी रखो सोच लेना कि हम रिश्ता निभाना जानते हैं। वाह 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 वाह, बहुत अच्छा है। वाह वाह वाह। ताल्लुक़ जो भी रखो सोच लेना कि हम रिश्ता निभाना जानते हैं। तीन शेर और औरत के हवाले से कि मैं सरफराज हूँ तारीख़ के किरदारों में, मैं सरफराज हूँ तारीख़ के किरदारों में, मैं रही शोला नवा शाम के दरबारों में। क्या कहना है, वाह वाह। मैं सरफराज हूँ तारीख़ के किरदारों में, मैं रही शोला नवा शाम के दरबारों में। मैं मोहब्बत की अलामत, मैं वफ़ा की तस्वीर, मैं मोहब्बत की अलामत, मैं वफ़ा की तस्वीर, मैं ही चुनवाई गई कसर की दीवारों में। वाह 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 वाह। मैं मोहब्बत की अलामत, मैं वफ़ा की तस्वीर, मैं ही चुनवाई गई कसर की दीवारों में। कद्र यूसुफ की ज़माने को बताई मैंने, वाह। कद्र यूसुफ की ज़माने को बताई मैंने, तुम तो बेच आए उसे मिस्र के बाज़ारों में। क्या कहना है, वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया। कद्र यूसुफ की ज़माने को बताई मैंने, तुम तो बेच आए उसे मिस्र के बाज़ारों में। बहुत आदाब। शब थी बेख्वाब एक आरज़ू देर तक, शब थी बेख्वाब एक आरज़ू देर तक, शहर दिल में फिरी कूबकू देर तक, वाह। शहर दिल में फिरी कूबकू देर तक। दफ़अतन उठ गई हैं निगाहें मेरी, दफ़अतन उठ गई हैं निगाहें मेरी, आज बैठे रहो रूबरू देर तक। वाह। दफ़अतन उठ गई हैं निगाहें मेरी, आज बैठे रहो रूबरू देर तक। तुमने किस कैफियत में मुखातिब किया, क्या कहना है, क्या मिसरा। तुमने किस कैफियत में मुखातिब किया, कैफ देता रहा लफ्ज़ तू देर तक। वाह। तुमने किस कैफियत में मुखातिब किया, कैफ कैफ देता रहा लफ्ज़ तू देर तक। तुम्हारा जो सहारा हो गया है, भंवर भी अब किनारा हो गया है। वाह वाह। तुम्हारा जो सहारा हो गया है, भंवर भी अब किनारा हो गया है। मोहब्बत में भला क्या और होता, मोहब्बत में भला क्या और होता, ये मेरा दिल तुम्हारा हो गया है। क्या कहना है, वाह। मोहब्बत में भला क्या और होता, ये मेरा दिल तुम्हारा हो गया है। जिन्हें रहता था जामे दिल फरोशी, जिन्हें रहता था जामे दिल फरोशी, उन्हें अब के खसारा हो गया है। जिन्हें रहता था जामे दिल फरोशी, उन्हें अब के खसारा हो गया है। हमें कब रास आ सकती थी दुनिया, हमें कब रास आ सकती थी दुनिया, गनीमत है गुजारा हो गया है। वाह। हमें कब रास आ सकती थी दुनिया, गनीमत है गुजारा हो गया है। एक गज़ल के अशार पेश खिदमत हैं। वो मसीहा न बना हमने भी ख्वाहिश नहीं की, वाह। वो मसीहा न बना हमने भी ख्वाहिश नहीं की,
अपनी शर्तों पे जिए, उससे गुजारिश नहीं की। वाह वो मसीहा न बना, हमने भी ख्वाहिश नहीं की। अपनी शर्तों पे जिए, उससे गुजारिश नहीं की। जाने क्यों बुझने लगे अव्वले शब सारे चराग, वाह जाने क्यों बुझने लगे अव्वले शब सारे चराग। आंधियों ने भी अगरचे कोई साजिश नहीं की। वाह जाने क्यों बुझने लगे अव्वले शब सारे चराग। आंधियों ने भी अगरचे कोई साजिश नहीं की। और ये शेर ख़वातीन बेहतर समझ सकेंगी कि अब के हमने भी दिया तर्के ताल्लुक़ का जवाब। अब के हमने भी दिया तर्के ताल्लुक़ का जवाब। होंठ खामोश रहे, आंख ने बारिश नहीं की। बहुत अच्छा है। वाह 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 अब के हमने भी दिया तर्के ताल्लुक़ का जवाब। होंठ खामोश रहे, आंख ने बारिश नहीं की। उसने जाहिर न किया अपना पशेमा होना, उसने जाहिर न किया अपना पशेमा होना। हम भी अनजान रहे, हमने भी पुरसिश नहीं की। वाह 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 उसने जाहिर न किया अपना पशेमा होना। हम भी अनजान रहे, हमने भी पुरसिश नहीं की। हम तो सुनते थे कि मिल जाते हैं बिछड़े हुए लोग। क्या कहना है? हम तो सुनते थे कि मिल जाते हैं बिछड़े हुए लोग। तू जो बिछड़ा है तो क्या वक्त ने गर्दिश नहीं की। क्या कहना है? वाह, हम तो वाह, सुनते थे कि मिल जाते हैं बिछड़े हुए लोग। तू जो बिछड़ा है तो क्या वक्त ने गर्दिश नहीं की। जिंदगी भर एक ही कारे हुनर करते रहे, जिंदगी भर एक ही कारे हुनर करते रहे। एक घरौंदा रेत का था जिसको घर करते रहे। क्या कहना है? वाह, जिंदगी भर एक ही कारे हुनर करते रहे। बहुत अच्छा। एक घरौंदा रेत का था जिसको घर करते रहे। हमको भी मालूम था अंजाम क्या होगा मगर, हमको भी मालूम था अंजाम क्या होगा मगर। शहर कूफा की तरफ हम भी सफर करते रहे। बहुत अच्छा है। वाह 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 हमको भी मालूम था अंजाम क्या होगा मगर। शहर कूफा की तरफ हम भी सफर करते रहे। उड़ गए सारे परिंदे मौसमों की चाह में। उड़ गए आप सारे सब लोग यहाँ परिंदे तशरीफ मौसमों फरमा की हैं अपने चाह अपने में। मुल्क छोड़कर। उड़ गए सारे परिंदे मौसमों की चाह में। इंतजार उनका मगर बूढ़े शजर करते रहे। क्या कहना है? वाह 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 उड़ गए सारे परिंदे बहुत अच्छा है। मौसमों उड़ की गए चाह में। सारे परिंदे मौसमों की चाह में। वाह इंतजार उनका मगर बूढ़े शजर करते रहे। एक नहीं का खौफ था सो हमने पूछा ही नहीं। वाह एक नहीं का खौफ था सो हमने पूछा ही नहीं। याद क्या हमको भी वो दीवारों दर करते रहे। वाह एक नहीं का खौफ था सो हमने पूछा ही नहीं। याद क्या हमको भी वो दीवारों दर करते रहे। और आंख रह तकती रही, दिल उसको समझाता रहा। वाह आंख रह तकती रही, दिल उसको समझाता रहा। अपना अपना काम दोनों उम्र भर करते रहे। वाह वाह आंख रह तकती रही, दिल उसको समझाता रहा। अपना अपना काम दोनों उम्र भर करते रहे। और आखिरी शेर है, शहर कराची से हाजिर हुए हैं कि यूं तो हम भी कौन सा जिंदा रहे इस शहर में। वाह यूं तो हम भी कौन सा जिंदा रहे इस शहर में। जिंदा होने की अदाकारी मगर करते रहे। क्या कहना है? वाह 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 यूं तो हम भी कौन सा जिंदा रहे इस शहर में। जिंदा होने की अदाकारी मगर करते रहे। बहुत शुक्रिया। खो गई है मंजिलें, मिट गए हैं सारे रास्ते। सिर्फ गर्दिश ही गर्दिश अब है मेरे वास्ते। काश उसे चाहने का अरमान ना होता, मैं होश में रहते हुए अनजान ना होता। ना प्यार होता किसी पत्थर दिल से हमें, या फिर कोई पत्थर दिल इंसान ना होता। देश का बहुत ही जाना पहचाना नाम, शायर, फिल्मी गीतों के जादूगर और सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में भी एक प्रसिद्ध हस्ती। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं जावेद अख्तर साहब की। वो जो सिलसिला था
رہا نہیں، وہ جو سلسلہ تھا رہا نہیں، پر وہ جب تلک بھی تھا خوب تھا. واہ وہ جو سلسلہ تھا رہا نہیں، پر وہ جب تلک تھا بھی خوب تھا. جو ملا تھا ہم کو ملا نہیں، پر وہ جب تلک بھی تھا خوب تھا. واہ واہ کوئی واقعہ تھا کہ خواب تھا، کوئی چشمہ یا کہ سراب تھا. کوئی واقعہ تھا کہ خواب تھا، کوئی چشمہ تھا کہ سراب تھا. کوئی ربط تھا بھی کہ تھا نہیں، پر وہ جب تلک بھی تھا خوب تھا. واہ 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 وہ رویہ بھی کوئی راز تھا کہ ستم تھا وہ کہ وہ ناز تھا. یہ وہ راز ہے جو کھلا نہیں، پر وہ جب تلک بھی تھا خوب تھا. واہ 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 وہ جو آرزو کا چراغ تھا میری ہر خوشی کا سراغ تھا. کیا کہنا. وہ جو آرزو کا چراغ تھا میری ہر خوشی سراغ کا تھا. سراغ تھا. تو جو بجھا تو پھر وہ جلا نہیں، پر وہ جب تلک بھی تھا خوب تھا. واہ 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 میرا ہم سفر، میرا ہم نوا، میرا ہم نظر، میرا ہم نشیں، میرا ہم سفر کہاں ہوگا اب وہ پتہ نہیں، پر وہ جب تلک بھی تھا خوب تھا. کیا کہنا ہے. واہ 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 یا تو ہوشیار کرے ورنہ دیوانہ کر دے. واہ یا تو ہوشیار کرے ورنہ دیوانہ کر دے. کوئی تو کام مکمل یہ زمانہ کر دے. ارے کیا کہنا ہے. واہ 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 یا تو ہوشیار کرے کیا کہنا ہے. ورنہ دیوانہ کر دے. کوئی تو کام مکمل یہ زمانہ کر دے. کوئی رفتار سی رفتار ہے اس دنیا کی. واہ کوئی رفتار سی رفتار ہے اس دنیا کی. ایک پل میں کسی جدت کو پرانا کر دے. بہت اچھا ہے. واہ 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 ایک پل میں کسی جدت کو پرانا کر دے. نہیں ملنا ہے نہ مل توڑ مگر ایسے نہ دل. نہیں ملنا ہے نہ مل توڑ مگر ایسے نہ دل. صاف انکار نہ کر کوئی بہانہ کر دے. واہ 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 نہیں ملنا ہے نہ مل واہ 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 توڑ مگر ایسے نہ دل. صاف انکار نہ کر کوئی بہانہ کر دے. وہ جو چاہے تو فسانہ بھی حقیقت بن جائے. کیا کہنا. وہ جو چاہے تو فسانہ بھی حقیقت بن جائے. وہ جو چاہے تو حقیقت کو فسانہ کیا کر دے. کہنا ہے. واہ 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 فیصلہ کر کہ تیرا غم تجھے اس دنیا میں. فیصلہ کر کہ تیرا غم تجھے اس دنیا میں ایک بیگانہ بنائے کہ یگانہ کر دے. بہت اچھا. فیصلہ کر کہ تیرا غم تجھے اس دنیا میں ایک بیگانہ بنائے کہ یگانہ کر دے. آگ دیکھی ہے دھواں دیکھا ہے. آگ دیکھی ہے دھواں دیکھا ہے. دوستو ہم نے جہاں دیکھا ہے. واہ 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 آگ دیکھی ہے دھواں دیکھا ہے. دوستو ہم نے جہاں دیکھا ہے. ہم نے دریاؤں کو تھمتے دیکھا. ہم نے صحرا کو رواں دیکھا ہے. واہ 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 ہم نے دریاؤں کو تھمتے دیکھا. ہم نے صحرا کو رواں دیکھا ہے. پاسا پلٹے تو پلٹ جاتے ہیں لوگ. پاسا پلٹے تو پلٹ جاتے ہیں لوگ. کون کب کیوں ہے کہاں دیکھا ہے. واہ واہ پاسا پلٹے تو پلٹ جاتے ہیں لوگ. کون کب کیوں ہے کہاں دیکھا ہے. تیرگی بڑھتی سمٹتا سورج. ان دنوں یہ بھی سما دیکھا ہے. تیرگی بڑھتی سمٹتا سورج. ان دنوں یہ بھی سما دیکھا ہے. وہ جو وائز ہیں انہیں کل ہم نے کیا بتائیں کہ کہاں دیکھا ہے. کیا کہنا ہے. واہ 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 وہ جو وائز ہیں انہیں کل ہم نے کیا بتائیں کہ کہاں دیکھا ہے. واہ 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 وہ جو وائز ہیں وہ جو وائز ہیں انہیں کل ہم نے کیا بتائیں کہ کہاں دیکھا. واہ واہ واہ
نہیں ملنا ہے نہ مل توڑ مگر ایسے نہ دل، نہیں ملنا ہے نہ مل توڑ مگر ایسے نہ دل، صاف انکار نہ کر کوئی بہانہ کر دے۔ واہ واہ واہ، یہ کائنات ہے کیوں اور بے قرار کیوں ہے، یہ کائنات ہے کیوں اور بے قرار کیوں ہے، کوئی بتائے زمین کیوں ہے آسماں کیوں ہے۔ واہ، بسیط صحرا میں بس ایک ذرہ پوچھتا ہے، واہ، بسیط صحرا میں بس ایک ذرہ پوچھتا ہے، یہ صحرا کس لیے ہے اور وہ یہاں کیوں ہے۔ واہ واہ واہ، بسیط صحرا میں کیا کہنا ہے؟ بس ایک ذرہ پوچھتا ہے، یہ صحرا کس لیے ہے اور وہ یہاں کیوں ہے، نہ جس کا ہے کوئی آغاز نہ کوئی انجام۔ زمانہ سن رہا ایک ایسی داستاں کیوں ہے، نہ جس کا ہے کوئی آغاز نہ کوئی انجام۔ زمانہ سن رہا ایک ایسی داستاں کیوں ہے، یہ کون ہیں جو سرابوں میں ڈوب جاتے ہیں، واہ، یہ کون ہیں جو سرابوں میں ڈوب جاتے ہیں، یقین سے ان کے لیے گہرا ہر گماں کیوں ہے، جو لاوجود ہے آغاز لاوجود انجام، تو یہ وجود کا ایک لمحہ درمیان کیوں ہے، جو لاوجود ہے آغاز لاوجود انجام، تو ایک وجود کا یہ لمحہ درمیان کیوں ہے۔ ایک دیکھیے یہ بھی تھوڑی سی طویل تر بحر ہے، شاید ٹھیک لگے آپ کو۔ ذرا موسم تو بدلا ہے مگر پیڑوں کی شاخوں پر نئے پتوں کے آنے میں ابھی کچھ دن لگیں گے۔ بہت اچھا، ذرا موسم تو بدلا ہے مگر پیڑوں کی شاخوں پر نئے پتوں کے آنے میں ابھی کچھ دن لگیں گے، بہت سے زرد چہروں پر غبار غم ہے کم بے شک، پر ان کو مسکرانے میں ابھی کچھ دن لگیں گے۔ واہ واہ، جہاں اتنے مصائب ہوں جہاں اتنی پریشانی، کسی کا بے وفا ہونا ہے کوئی سانحہ کیا۔ واہ واہ واہ، جہاں اتنے مصائب ہوں جہاں اتنی پریشانی، کسی کا بے وفا ہونا ہے کوئی سانحہ کیا۔ بہت معقول ہے یہ بات لیکن اس حقیقت تک دل ناداں کو لانے میں ابھی کچھ دن لگے۔ بہت اچھا ہے، واہ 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 واہ، جہاں اتنے مصائب ہوں کیا کہنا ہے؟ جہاں اتنی پریشانی، کسی کا بے وفا ہونا ہے کوئی سانحہ کیا۔ بہت معقول ہے یہ بات لیکن اس حقیقت تک دل ناداں کو لانے میں ابھی کچھ دن لگیں گے۔ کبھی ہم کو یقین تھا زوم تھا دنیا ہماری جو مخالف ہو تو ہو جائے مگر تم مہرباں ہو۔ او واہ، کبھی ہم کو یقین تھا زوم تھا دنیا ہماری جو مخالف ہو تو ہو جائے مگر تم مہرباں ہو۔ ہمیں یہ بات ویسے یاد تو اب کیا ہے لیکن ہاں اسے یکسر بھلانے میں ابھی کچھ دن لگے۔ واہ، کبھی ہم کو یقین تھا واہ، واہ، ظلم واہ، تھا واہ، دنیا ہماری جو مخالف ہو تو ہو جائے مگر تم مہرباں ہو۔ ہمیں یہ بات ویسے یاد تو اب کیا ہے لیکن ہاں اسے یکسر بھلانے میں ابھی کچھ دن لگیں گے۔ کوئی ٹوٹے ہوئے شیشے لیے افسردہ و مغموم، کب تک یوں گزارے بے طلب بے آرزو دن۔ واہ، کوئی ٹوٹے ہوئے شیشے لیے کوئی ٹوٹے ہوئے شیشے لیے افسردہ و مغموم، کب تک یوں گزارے بے طلب بے آرزو دن۔ تو ان خوابوں کی کرچے ہم نے پلکوں سے جھٹک دیں پر نئے ارماں سجانے میں ابھی کچھ دن لگیں گے۔ واہ، تہوم کی سیاہ شب کو کرن سے چاک کر کے آ گئی ہر ایک آنگن میں نیا سورج اتارے۔ کیا کہنا ہے؟ تہوم کی سیاہ شب کو کرن سے چاک کر کے آ گئی ہر ایک آنگن میں نیا سورج اتارے، مگر افسوس یہ سچ ہے وہ شب تھی اور یہ سورج ہے، یہ سب کو مان جانے میں ابھی کچھ دن لگیں گے۔ واہ واہ واہ، پرانی منزلوں کا شوق تو کس کو ہے باقی، اب نئی ہیں منزلیں ہیں سب کو جن کے ارماں
बना लेना नई मंजिल न थी मुश्किल, बना लेना नई मंजिल न था मुश्किल, मगर ए दिल नए रास्ते बनाने में अभी कुछ दिन लगेंगे। वाह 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 वाह। अंधेरे ढल गए रोशन हुए मंजर, ज़मीं जागी फलक जागा तो जैसे जाग उठी है जिंदगानी। अंधेरे ढल गए रोशन हुए मंजर, ज़मीं जागी फलक जागा तो जैसे जाग उठी है जिंदगानी, मगर कुछ यादें माजी ओढ़ के सोए हुए लोगों को लगता है जगाने में अभी कुछ दिन लगेंगे। वाह वाह वाह। ये खेल क्या है? मेरे मुखालिफ ने चाल चल दी है और अब मेरी चाल के इंतजार में है। मेरे मुखालिफ ने चाल चल दी है और अब मेरी चाल के इंतजार में है, मगर मैं कब से सफ़ेद खानों स्याह खानों में रखे काले सफ़ेद मोहरों को देखता हूँ। मैं सोचता हूँ ये मोहरे क्या हैं। अगर मैं समझूं कि ये जो मोहरे हैं सिर्फ लकड़ी के हैं खिलौने, तो जीतना क्या है हारना क्या, न ये ज़रूरी न वो अहम है। अगर खुशी है न जीतने की न हारने का ही कोई गम है, तो खेल क्या है। मैं सोचता हूँ जो खेलना है तो अपने दिल में यकीन कर लूँ, ये मोहरे सचमुच के बादशाह हो वजीर, सचमुच के हैं प्यादे, और इनके आगे है दुश्मनों की वो फौज, रखती है जो कि मुझको तबाह करने के सारे मंसूबे सब इरादे। मगर मैं ऐसा मान भी लूं तो सोचता हूं ये खेल कब है। ये जंग है जिसको जीतना है, ये जंग है जिसमें सब है जायज। कोई ये कहता है जैसे मुझसे, ये जंग भी है ये खेल भी है, ये जंग है पर खिलाड़ियों की, ये खेल है जंग की तरह का। मैं सोचता हूं जो खेल है इसमें इस तरह का उसूल क्यों है कि कोई मोहरा रहे कि जाए, मगर जो है बादशाह उस पर कभी कोई आंच भी ना आए। वाह वाह वाह। वजीर ही को है बस इजाजत कि जिस तरफ भी वो चाहे जाए। मैं सोचता हूं जो खेल है इसमें इस तरह का उसूल क्यों है, प्यादा जो अपने घर से निकले पलट के वापस न जाने पाए। वाह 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 वाह। मैं सोचता हूं अगर यही है उसूल तो फिर उसूल क्या है, अगर यही है ये खेल तो फिर ये खेल क्या है। मैं इन सवालों से जाने कब से उलझ रहा हूं। मेरे मुखालिफ ने चाल चल दी है और अब मेरी चाल के इंतजार में। वाह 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 वाह। जीवन के हर मोड़ पर सुनहरी यादों को रहने दो, ज़बां पर हर वक्त मिठास रहने दो। ये अंदाज है जीने का, ना खुद रहो उदास और ना किसी और को उदास रहने दो। दोस्तों, हमें यहाँ पर रुकना होगा एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद भी चलता रहेगा शेरो शायरी का ये सफर। नीयत कितनी भी अच्छी हो, दुनिया आपको आपके दिखावे से जानती है, पर दिखावा जितना भी अच्छा हो, खुदा हमेशा आपको आपकी नीयत से जानता है। डूबता है तो पानी को दोष देता है, गिरता है तो पत्थर को दोष देता है। इंसान भी बड़ा अजीब प्राणी है, कुछ नहीं कर पाता है तो किस्मत को दोष देता है। ये क्या कि सूरज पे घर बनाना और उस पे छांव तलाश करना। क्या कहना। ये क्या कि सूरज पे घर बनाना और उस पे छांव तलाश करना, खड़े भी होना तो दलदलों पे फिर अपने पांव तलाश करना। ये क्या कि सूरज पे घर बनाना और उस पे छांव तलाश करना, वाह। खड़े भी होना तो दलदलों पे फिर अपने पांव तलाश करना, और निकल के शहरों में आ भी जाना चमकते ख्वाबों को साथ लेकर। वाह। निकल के शहरों में आ भी जाना चमकते ख्वाबों को साथ लेकर, बुलंदो बाला इमारतों में फिर अपने गांव तलाश करना। वाह वाह वाह। क्या कहना है। वाह वाह वाह।
वाह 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 یہ کیا کہ سورج پہ گھر بنانا اور اس پہ چھاؤں تلاش کرنا، اور کھڑے بھی ہونا تو دلدلوں پہ پھر اپنے پاؤں تلاش کرنا، اور نکل کے شہروں میں آ بھی جانا چمکتے خوابوں کو ساتھ لے کر، کیا کہنا، بلند و بالا عمارتوں میں پھر اپنے گاؤں تلاش کرنا۔ کبھی تو بیعت فروخت کر دی، کبھی فصیلیں فروخت کر دیں، کبھی تو بیعت فروخت کر دی، کبھی فصیلیں فروخت کر دیں، میرے وکیلوں نے میرے ہونے کی سب دلیلیں فروخت کر دیں۔ واہ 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 واہ، کیا کہنا سلمان بھائی، واہ واہ واہ، پھر زحمت کبھی کیجئے۔ تو بیعت فروخت کر دی، کبھی کبھی فصیلیں فروخت کر دیں، میرے وکیلوں نے میرے ہونے کی سب دلیلیں فروخت کر دیں۔ واہ واہ وہ اپنے سورج تو کیا جلاتے، میرے چراغوں کو بیچ ڈالا۔ واہ، وہ اپنے سورج تو کیا جلاتے، میرے چراغوں کو بیچ ڈالا، فرات اپنے بچا کے رکھے میری سبیلیں فروخت کر دیں۔ واہ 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 واہ، وہ اپنے سورج تو کیا جلاتے، میرے چراغوں کو بیچ ڈالا، کیا کہنا، فرات اپنے بچا کے رکھے میری سبیلیں فروخت کر دیں۔ واہ، دو شعر اور دیکھیے گا کہ خدا ہیں لوگ گناہ و ثواب دیکھتے ہیں، کیا کہنا ہے، خدا ہیں لوگ گناہ و ثواب دیکھتے ہیں، سو ہم تو روز ہی روزے حساب دیکھتے ہیں۔ واہ، خدا ہیں لوگ گناہ و ثواب دیکھتے ہیں، سو ہم تو روز ہی روزے حساب دیکھتے ہیں، اور کچل کچل کے نہ فٹ پاتھ کو چلو اتنا، واہ، کچل کچل کے نہ فٹ پاتھ کو چلو اتنا، یہاں پہ رات کو مزدور خواب دیکھتے ہیں۔ واہ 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 واہ، واہ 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 واہ، اور کچل کچل کے نہ فٹ پاتھ کو چلو اتنا، یہاں پہ رات کو مزدور خواب دیکھتے ہیں۔ واہ، غزل کے شعر دیکھیے گا کہ جو دکھ رہا ہے اسی کے اندر جو اندکھا ہے وہ شاعری ہے۔ کیا کہنا، جو دکھ رہا ہے اسی کے اندر جو اندکھا ہے وہ شاعری ہے، جو کہہ سکا تھا وہ کہہ چکا ہوں، جو رہ گیا ہے وہ شاعری ہے۔ بہت اچھا ہے، واہ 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 واہ، واہ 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 واہ، کیا کہنا، جو دکھ رہا ہے اسی کے اندر جو اندکھا ہے وہ شاعری ہے، جو کہہ سکا تھا وہ کہہ چکا ہوں، جو رہ گیا ہے وہ شاعری ہے۔ واہ واہ، اور دلوں کے مابین گفتگو میں تمام باتیں اضافتیں ہیں، واہ، دلوں کے مابین گفتگو میں تمام باتیں اضافتیں ہیں، تمہاری باتوں کا ہر توقف جو بولتا ہے وہ شاعری ہے۔ واہ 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 واہ، دلوں کے مابین گفتگو میں تمام باتیں اضافتیں ہیں، تمہاری باتوں کا ہر توقف جو بولتا ہے وہ شاعری ہے۔ اور یہ شہر سارا تو روشنی میں کھلا پڑا ہے، سو کیا لکھوں میں، واہ، یہ شہر سارا تو روشنی میں کھلا پڑا ہے، سو کیا لکھوں میں، وہ دور جنگل کی جھونپڑی میں جو ایک دیا ہے وہ شاعری بہت ہے۔ اچھا شعر ہے سلمان صاحب، واہ واہ واہ، پھر فرمائیے کیا منظر بنایا ہے، واہ واہ واہ، واہ واہ واہ، پڑھیے۔ واہ واہ، یہ شہر سارا تو روشنی میں کھلا پڑا ہے، سو کیا لکھوں میں، کیا کہنا ہے، یہ شہر سارا تو روشنی میں کھلا پڑا ہے، سو کیا لکھوں میں، وہ دور جنگل کی جھونپڑی میں جو ایک دیا ہے وہ شاعری ہے۔ اور تمام دریا جو ایک سمندر میں گر رہے ہیں تو کیا عجب ہے، واہ، تمام دریا جو ایک سمندر میں گر رہے ہیں تو کیا عجب ہے، وہ ایک دریا جو راستے میں ہی رہ گیا ہے وہ شاعری ہے۔ واہ واہ واہ، واہ واہ واہ، تمام دریا جو ایک سمندر میں گر رہے ہیں تو کیا عجب ہے، ہر شعر بار بار سننے وہ کو جی ایک چاہتا ہے، دریا جو راستے میں ہی رہ گیا ہے وہ شاعری ہے۔
नूर ही नूर से मुखड़े पे वो नूरी आंखें, नूर ही नूर से मुखड़े पे वो नूरी आंखें, उसके इंजील से चेहरे पे ज़बूरी आंखें। नूर ही नूर से मुखड़े पे वो नूरी आंखें, उसके इंजील से चेहरे पे ज़बूरी आंखें। और छोड़ आया हूं किसी आंख में बीनाई को, छोड़ आया हूं किसी आंख में बीनाई को, और बचा लाया हूं चेहरे पे अधूरी आंखें। छोड़ आया हूं किसी आंख में बीनाई को, और बचा लाया हूं चेहरे पे अधूरी आंखें। और एक मंत्र है सभी का, एक जादू है सभी का, कई मंत्र लेकिन। एक जादू है सभी का, कई मंत्र लेकिन, सब्ज गूं हैं कहीं नीली कहीं भूरी आंखें। एक जादू है सभी का, कई मंत्र लेकिन, सब्ज गूं हैं कहीं नीली कहीं भूरी आंखें। और उसको पहलू में बैठाकर उसे तकने का नशा, उसको पहलू में बैठाकर उसे तकने का नशा, किस कदर हो गई चेहरे पे जरूरी आंखें। उसको पहलू में बैठाकर उसे तकने का नशा, किस कदर हो गई चेहरे पे जरूरी आंखें। बहुत शुक्रिया जी। कुछ भी मुझे अच्छा या बुरा क्यों नहीं लगता, मैं हूं तो मुझे इसका पता क्यों नहीं लगता। कुछ भी मुझे अच्छा या बुरा क्यों नहीं लगता, मैं हूं तो मुझे इसका पता क्यों नहीं लगता। और सच्चाई से भरपूर है गरचे तेरा लहजा, सच्चाई से भरपूर है गरचे तेरा लहजा, लेकिन तेरी नीयत से जुड़ा क्यों नहीं लगता। मैं तो चिराग हूं तेरे आशियाने का, कभी ना कभी तो बुझ जाऊंगा। आज शिकायत है तुझे मेरे उजाले से, कल अंधेरे में बहुत याद आऊंगा। दोस्तों, यहां फिर रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद भी चलता रहेगा शेरो शायरी का ये सफर। ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है और चलिए आगे बढ़ाते हैं अपनी शायराना महफिल को। याद करने से किसी का दीदार नहीं होता, यूं ही किसी को याद करना प्यार नहीं होता। यादों में किसी की हम भी तड़पते हैं, बस हमसे दर्द का इजहार नहीं होता। क्या खूब कहा है किसी ने। चलिए अब अपनी हसीन महफिल को आगे बढ़ाते हुए सुनते हैं आजर इनायती साहब को। इस रास्ते में जब कोई साया न पाएगा, इस रास्ते में जब कोई साया न पाएगा, ये आखिरी दरख्त बहुत याद आएगा। वाह वाह वाह। इस रास्ते में जब कोई साया न पाएगा, ये आखिरी दरख्त बहुत याद आएगा। और तारीफ कर रहा है अभी तक जो आदमी, तारीफ कर रहा है अभी तक जो आदमी, उठा तो मेरे ऐब हजारों गिनाएगा। वाह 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 वाह। तारीफ कर रहा है अभी तक जो आदमी, उठा तो मेरे ऐब हजारों गिनाएगा। मौला ज़करिया शेर की अपनी तस्वीर बनाओगे तो होगा एहसास, अपनी तस्वीर बनाओगे तो होगा एहसास, कितना दुश्वार है खुद को कोई चेहरा देना। अपनी तस्वीर बनाओगे तो होगा एहसास, कितना दुश्वार है खुद को कोई चेहरा देना। ये और बात कि आंधी हमारे बस में नहीं, ये और बात कि आंधी हमारे बस में नहीं,
मगर चराग जलाना तो इख्तियार में है। वाह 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 वाह। ये शेर खास तौर से मुलाजा करें कि खुदकुशी के लिए थोड़ा सा ये काफ़ी है, मगर खुदकुशी के लिए थोड़ा सा ये काफ़ी है, मगर जिंदा रहने को बहुत जहर पिया जाता है। वाह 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 वाह। खुदकुशी के लिए थोड़ा सा ये काफ़ी है, मगर क्या कहना है? खुदकुशी के लिए थोड़ा सा ये काफ़ी है, मगर जिंदा रहने को बहुत जहर पिया जाता है। जिंदा रहने को बहुत जहर पिया जाता है। मुलाज़ा करें गज़ल, मुसलसल गज़ल के उजाला दश्ते जुनू में बढ़ाना पड़ता है। उजाला दश्ते जुनू में बढ़ाना पड़ता है। कभी कभी हमें खेमा जलाना पड़ता है। वाह। कभी कभी हमें खेमा जलाना पड़ता है। और शेर मुलाज़ा करें कि ये मस्खरों को वजीफे यूं ही नहीं मिलते। वाह। ये मस्खरों को वजीफे यूं ही नहीं मिलते। रईस खुद नहीं हंसते, हंसाना पड़ता है। वाह। ये मस्खरों को वजीफे यूं ही नहीं मिलते। रईस खुद नहीं हंसते, हंसाना पड़ता है। और बड़ी अजीब ये मजबूरियां समाज की हैं। बड़ी अजीब ये मजबूरियां समाज की हैं। मुनाफिकों से ताल्लुक निभाना पड़ता है। वाह। बड़ी अजीब ये मजबूरियां समाज की हैं। मुनाफिकों से ताल्लुक निभाना पड़ता है। और अलावा राहे कलंदर तमाम दुनिया में, अलावा राहे कलंदर तमाम दुनिया में किसी भी राह से गुजरो जमाना पड़ता है। बहुत अच्छा है। वाह वाह। अलावा राहे कलंदर तमाम दुनिया में किसी भी राह से गुजरो जमाना पड़ता है। वाह वाह वाह। अलावा राहे कलंदर तमाम दुनिया में किसी भी राह से गुजरो जमाना पड़ता है। और शिकस्तगी में भी क्या शान है इमारत की। शिकस्तगी में भी क्या शान है इमारत की, कि देखने को इसे सर उठाना पड़ता है। वाह। शिकस्तगी में भी क्या शान है इमारत की, कि देखने को इसे सर उठाना पड़ता है। और किसी के ऐब छुपाना सवाब है, लेकिन किसी के ऐब छुपाना सवाब है, लेकिन कभी कभी कोई पर्दा उठाना पड़ता है। बहुत अच्छा है। वाह वाह वाह। क्या कहना है? वाह वाह वाह। किसी के ऐब छुपाना सवाब है, लेकिन कभी कभी कोई पर्दा उठाना पड़ता है। और गजल का शेर तो होता है बस किसी के लिए। गजल का शेर तो होता है बस किसी के लिए, मगर सितम है ये सबको सुनाना पड़ता है। वाह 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 वाह। गजल का शेर तो होता है बस किसी के लिए, मगर सितम है ये सबको सुनाना पड़ता है। मगर सितम है ये सबको सुनाना पड़ता है। अब वो ताज़ा दम है नए शोबदे दिखाते हुए। वो ताज़ा दम है नए शोबदे दिखाते हुए। अवाम थकने लगे तालियां बजाते हुए। वाह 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 वाह। वो ताज़ा दम है नए शोबदे दिखाते हुए। अवाम थकने लगे तालियां बजाते हुए। और अब शेर मुलाजा करें कि संभल के चलने का सारा गुरूर टूट गया। वाह वाह। संभल के चलने का सारा गुरूर टूट गया। एक ऐसी बात कही उसने लड़खड़ाते हुए। वाह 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 वाह। संभल के चलने का सारा गुरूर टूट गया। वाह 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 वाह। संभल के चलने का सारा गुरूर टूट गया। एक ऐसी बात कही उसने लड़खड़ाते हुए। एक ऐसी बात कही उसने लड़खड़ाते हुए। और इसीलिए कि कहीं उनका कद न घट जाए। वाह। इसीलिए कि कहीं उनका कद न घट जाए। सलाम को भी वो डरते हैं हाथ उठाते हुए। वाह। इसीलिए कि कहीं उनका कद न घट जाए। सलाम को भी वो डरते हैं हाथ उठाते हुए। और इस आदमी ने बहुत कहकहे लगाए हैं। इस आदमी ने बहुत कहकहे लगाए हैं।
یہ آدمی جو لرزتا ہے مسکراتے ہوئے، واہ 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 اس آدمی نے بہت قہقہے لگائے ہیں، یہ آدمی جو لرزتا ہے مسکراتے ہوئے، خود اپنے پاؤں بھی لوگوں نے کر لیے زخمی، واہ خود اپنے پاؤں بھی لوگوں نے کر لیے زخمی، ہماری راہ میں کانٹے یہاں بچھاتے ہوئے، واہ خود اپنے پاؤں بھی لوگوں نے کر لیے زخمی، خود اپنے پاؤں بھی لوگوں نے کر لیے زخمی، ہماری راہ میں کانٹے یہاں بچھاتے ہوئے۔ اور یہ شعر خاص طور سے ملاحظہ کریں کہ ہوا اجالا تو ہم ان کے نام بھول گئے، واہ ہوا اجالا تو ہم ان کے نام بھول گئے، جو بجھ گئے ہیں چراغوں کی لو بڑھاتے ہوئے۔ بہت اچھا ہے، واہ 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 ہوا اجالا تو ہم ان کے نام بھول گئے، ہوا اجالا تو ہم ان کے نام بھول گئے، جو بجھ گئے ہوا اجالا تو ہم ان کے نام بھول گئے، جو بجھ گئے ہیں چراغوں کی لو بڑھاتے ہوئے۔ اور جوان ہو گئی ایک نسل سنتے سنتے غزل، واہ جوان ہو گئی ایک نسل سنتے سنتے غزل، ہم اور ہو گئے بوڑھے غزل سناتے ہوئے۔ واہ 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 جوان ہو گئی ایک نسل سنتے سنتے غزل، ہم اور ہو گئے بوڑھے غزل سناتے ہوئے۔ ملاحظہ کریں کہ گھر تو ہمارا شولوں کے نرغے میں آ گیا، کیا کہنا ہے، گھر تو ہمارا شولوں کے نرغے میں آ گیا، گھر تو ہمارا شولوں کے نرغے میں آ گیا، لیکن تمام شہر اجالے میں آ گیا، واہ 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 لیکن تمام شہر تمام شہر اجالے میں آ گیا، یہ بھی رہا ہے کوچے جانا میں اپنا رنگ، یہ بھی رہا ہے کوچے یہ جانا میں بھی رہا ہے کوچے جانا میں اپنا رنگ، آہٹ ہوئی تو چاند دریچے میں آ گیا، واہ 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 آہٹ ہوئی تو چاند دریچے میں آ گیا، دریچے میں آ گیا، ہونٹوں پہ غیبتوں کی خراشیں لیے ہوئے، واہ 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 ہونٹوں پہ غیبتوں کی خراشیں لیے ہوئے، یہ کون آئینوں کے قبیلے میں آ گیا، یہ کون یہ آئینوں کے قبیلے میں آ گیا؟ کون آئینوں کے قبیلے میں آ گیا۔ اور یہ آخری شعر ملاحظہ کریں خاص طور سے کہ کچھ دیر تک تو اس سے میری گفتگو رہی، واہ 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 کچھ دیر تک تو اس سے
میری گفتگو رہی، پھر یہ ہوا کہ وہ میرے لہجے میں آ گیا. واہ واہ واہ. ملاحظہ کریں کہ خط اس کے اپنے ہاتھ کا آتا نہیں کوئی. واہ. خط اس کے اپنے ہاتھ کا آتا نہیں. آتا نہیں کوئی. کیا حادثہ ہوا ہے بتاتا نہیں کوئی. واہ واہ واہ. صرف آسمان چھو لینا ہی کامیابی نہیں ہے. اصلی کامیابی تو وہ ہے کہ آسمان بھی چھو لو اور پیر بھی زمین پر رہیں. جی ہاں دوستو، کہتے ہیں نا وقت بڑا عجیب ہوتا ہے. اس کے ساتھ چلو تو قسمت بدل دیتا ہے اور نہ چلو تو قسمت کو ہی بدل دیتا ہے. لیکن ابھی وقت ہو گیا ہے آپ سے وداع لینے کا. اگلے سپتاہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. شب بخیر.